अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर नईम तारक और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल आपने पूछा। बच्चों के मसाइल के बारे में हमने बेशुमार वीलॉग्स किए हैं। आज के वीलॉग में हम एक नहायत अहम मौजू पर बातचीत करेंगे और वो मौजू है, वो सब्जेक्ट है ADHD चिल्ड्रन, यानी अटेंशन डेफिसिट हाइपर एक्टिव चिल्ड्रन, जिसे उर्दू में तवज्जो की कमी और हिरकी हरकत करने वाले, हिरकी फ़ालियत की एबनॉर्मेलिटी या का आर्ज़ा के शिकार बच्चे कह सकते हैं। आसान अल्फाज में हम उन बच्चों का ज़िक्र करेंगे जो तवज्जो नहीं दे सकते चीज़ों पर देर तक, बहुत उनकी तवज्जो का स्पैन जो है, ड्यूरेशन जो है वो बहुत मुख्तसर होती है और वो हर वक्त बेचैन हो रहते हैं, हरकत करते रहते हैं। तो बुनियादी तौर पर ये एक न्यूरोलॉजिकल कंडीशन है, जिस्मानी हालत है। इसकी वजह कोई नफ्सियाती मसले नहीं हैं या कोई और सीरियस नफ्सियाती इशू नहीं। तो बच्चे जो फ्री होते हैं वो तवज्जो बरकरार रखना उनके लिए मुश्किल होता है और वो बात सुनते सुनते उनका ज़हन इधर उधर भटकता रहता है। वो बहुत ज़्यादा बेचैनी और महसूस करते हैं, हाइपर एक्टिव होते हैं, हत्ता कि वो बैठे बैठे हिलना भी शुरू कर देते हैं। होमवर्क या क्लास वर्क में बहुत ज़्यादा दिलचस्पी देर तक नहीं ले सकते और क्योंकि उनको तवज्जो बरकरार रखना उनके लिए ख़ासा दुश्वार होता है। और बच्चों की इस न्यूरोलॉजिकल कंडीशन की वजह से उनके बहुत सारे मसाइल होते हैं जो बच्चे के लिए मनफी समाजी, नफ्सियाती, जज्बाती और तालीमी असरात मुरतब करते हैं। तो जज्बाती इमोशनल मनफी असरात में जो नुमायाँ चीज़ें हैं वो ये हैं कि ऐसे बच्चे जल्द गुस्से में आ जाते हैं, बेचैनी, घबराहट और फ्रस्ट्रेशन फील करते हैं, छोटी छोटी बातों पे जज्बाती रद्द-ए-अमल देते हैं, बहुत जल्द नाराज़ हो जाते हैं, मूड में अचानक उनके तब्दीली आती रहती है और जज्बात को वो मुनासिब अंदाज में ज़ाहिर करने में दुश्वारी महसूस करते हैं, जल्दबाजी से काम लेते हैं, बहुत इम्पल्सिव होते हैं। तो उनकी इन आदात, अगर कह सके आप, की वजह से उनके सोशल रिलेशंस मुतासर होते हैं। हम उम्र बच्चों के साथ वो मीनिंगफुल ज़्यादा देर तक दोस्ती कायम नहीं रख सकते क्योंकि वो अक्सर अपनी बारी का इंतज़ार तक तो कर नहीं सकते या किसी काम को भी वो मुकम्मल करने में दुश्वारी महसूस करती हैं। बात काटने की उन्हें आदत होती है, हद से ज़्यादा बोलते हैं और दूसरों को नहीं बोलने देते, ग्रुप में काम करने से घबराते हैं या मसाइल का सामना करने से भी घबराते हैं। दूसरों की बात या जज्बात को, जैसे मैंने पहले अर्ज़ किया, सही तौर पर नहीं समझ पाते, जिसकी वजह से अक्सर गलत फहमियाँ होती हैं। दूसरों की इंटेंशन को, नीयत को, इरादे को वो मिस इंटरप्रेट कर जाते हैं और अक्सर उनके माँ बाप से, दूसरों से इसी वजह से झगड़े रहते हैं। जल्दी ये बच्चे नफ्सियाती अनफॉर्चुनेटली नफ्सियाती मसाइल का शिकार होना शुरू हो जाते हैं। जैसे ऐसे बच्चों में खुद एतमादी की कमी हो जाती है, बच्चे को बार बार तंबीह करते रहते हैं, डांटते रहते हैं, उसे कई चीज़ें करने से रोकते रहते हैं, टोकते रहते हैं, जिसकी वजह से उसका अपने में एतमाद तकरीबन ख़त्म हो सकता है। अपनी कारकर्दगी के बारे में भी वो मायूसी का इज़हार करते हैं, नाकामी का खौफ उन्हें हर वक्त सताए रहते हैं और जज्बात पर कंट्रोल ना होने की वजह से चिड़चिड़ापन या इरिटेटेड फील करते हैं। इन मनफी असरात की वजह से और इनके साथ साथ उनमें तालीमी नेगेटिव आउटकम्स भी होते हैं और जैसे कि वो अपने सबक, लेसन पर फोकस नहीं कर सकते, काम या असाइनमेंट वक्त पर मुकम्मल नहीं कर सकते, चीज़ें भूल जाते हैं, किताबें कापियाँ तक अपनी संभाल के नहीं रख सकते। सबसे बड़ा मुश्किल मरहला होता है जब वो टीचर को सुन ही नहीं रहे होते और ना, जिसकी वजह से वो
ہدایات کو، ٹیچرز کی انسٹرکشنز کو صحیح طور پہ فالو نہیں کر پاتے، نہ سمجھ پاتے ہیں اور نہ ان پہ عمل کر پاتے، اور ظاہر ہے نتیجہ ان کی کم گریڈ ہوتا ہے، تعلیمی کارکردگی میں کمی ہوتی رہتی ہے، اور جس کی وجہ سے ان کا سیلف کانسیپٹ یا سیلف اسٹیم اور لو ہوتی جاتی ہے۔ کلاس میں وہ بے چین رہتے ہیں، بار بار حرکت کرتے ہیں، بہانے سے کلاس روم سے باہر جانا پسند کرتے ہیں، اور دوسرے بچوں کے ساتھ باتیں کرتے رہتے ہیں غیر ضروری طور پہ، اور نچلا نہیں بیٹھ سکتے، اور کسی نہ کسی بہانے سے پاس لے کے واش رومز ان کا جانا ضروری ہوتا ہے، کنٹین پہ ان کا جانا ضروری ہوتا ہے، کیونکہ وہ ٹک کے نہیں بیٹھ سکتے، ان میں بے چینی رہتی۔ تو خواتین و حضرات، ایک بات یاد رکھیں، یہ نفسیاتی مسائل نہیں ہیں، یہ نیورولوجیکل جسمانی کنڈیشن ہے، کیونکہ یہ بچے نہ بدتمیز ہوتے ہیں نہ ضدی ہوتے ہیں، بعض مان جاتے ہیں اگر انہیں پیار سے آرام سے سمجھایا جائے، اور ان کا صرف فرق یہ ہے کہ ان کا دماغ مختلف انداز میں کام کرتا ہے، ان کا مسئلہ نیورولوجیکل ہے، اور ظاہر ہے انفارچونیٹلی دوسرے بچوں اور بڑوں کے ساتھ ان کے مسائل میں اضافہ ہوتا جاتا ہے، اور مسائل کی نوعیت میں سیریسنس آتی جاتی ہے، اور ان کے تعلیمی مسائل جو ہے وہ بھی زیادہ ہو جاتے ہیں، جو والدین کے لیے نہایت پریشان کن ہوتے ہیں۔ اساتذہ بیچارے کوشش کرتے ہیں کہ ایسے بچوں کو صحیح طریقے سے تعلیم دیں، لیکن وہ بھی بے بس اور وہ بیچارگی کا اظہار کرتے ہیں۔ تو اگر اس قسم کی کیفیات پیدا ہوں، والدین محسوس کرے کہ ان کا بچے کی نفسیاتی، جذباتی، معاشرتی اور تعلیمی مسائل پیدا ہو رہے ہیں اور بڑھتے چلے جا رہے ہیں، تو انہیں چاہیے کہ فوری طور پہ کسی ماہر نفسیات یا چائلڈ سائیکیٹرسٹ سے باقاعدہ تشخیص کرا لی جائے، اور یاد رکھے کہ اے ڈی ایچ ڈی جو ہے قابل علاج مسئلہ ہے۔ اگر مکمل طور پر قابل علاج نہیں، شروع میں وقت لگتا ہے، تو قابل کنٹرول مینجمنٹ اس کی اچھی کی جا سکتی ہے، بشرطے کہ والدین اور اساتذہ جو ہے وہ نفسیاتی اصولوں پہ، چند نفسیاتی اصولوں پہ پابندی کریں، ان کو فالو کریں، اور کسی سے مشورہ لیں، تربیت لیں، اور بر وقت تشخیص، سمجھداری، صبر، حوصلے اور تعاون سے، والدین کے ساتھ تعاون سے وہ بچوں کے مسائل کو کم از کم کر سکتے ہیں۔ ہماری آپ سے درخواست ہے کہ ہمارے چینل کو دیکھتے رہیں، کیونکہ ہم اس مسئلے کو اور اس کے علاوہ بچوں کے اسی قسم کے دوسرے مسائل پر بات چیت کرنے کا سلسلہ جاری رکھنا چاہتے ہیں، کیونکہ ہمیں بہت سارے سوالات والدین ان مسائل کے بارے میں کرتے رہتے ہیں۔ ہم اپنے اگلے ویلاگ میں انشاءاللہ والدین اور اساتذہ کو اسپیشل ٹپس دیں گے، ہدایات دیں گے، تاکہ وہ ایسے بچوں کی نشو و نما کا بہترین طریقہ وضع کر سکیں، اور ان کو اور ان کے بچوں کو جو مشکلات درپیش ہیں ان کو کم سے کم کر سکیں۔ ہماری دعا اور خواہش ہے کہ آپ کے بچوں اور فیملی کے تمام مسائل حل ہوں، اور ہمارے معاشرے کا ہر فرد ایک بہترین اور کامیاب زندگی گزارے۔ آپ نے پوچھا کہ اگلے ویلاگ تک، اللہ حافظ۔